जामिया हफ्सा के अंदर बड़ी जगह मौजूद है। इंशाल्लाह किसी तहखाने में इनको बंद करेंगे और बंद करने के बाद फिर फैसला सुनाएंगे और फिर पूरी कौम को इंशाल्लाह खुशखबरी देंगे संसार करने की। आप कैसे लगा सकते हैं कोड़े? आप अमीरुल मोमिनीन है, वक्त के हाकिम है। ये जामिया, ये लाल मस्जिद और जामिया हफ्सा, यहाँ पर कोई अलग सल्तनत कायम है, आप उसके अमीरुल मोमिनीन है, आपके हुक्म से लगेंगे कोड़े। कुव्वत जाबिर और नाफिजा आपको हासिल है, और अगर आपको हासिल है तो फिर आप क्यों कह रहे होते हैं फला मेरा साथ दे, फला मेरा साथ? आपको जमीयत से तकलीफ क्या है? आपको जमीयत से तकलीफ ये होगी कि जमीयत वाले आपके रास्ते पर नहीं चल रहे। नहीं चलते भाई, हम लोग इस मुल्क में नहीं चलना, हमें कत्ल गारत पे नहीं उठानी हमें बंदूक। और आपने जो बंदूक उठाई हुई है तो आपने कौन सा तीर मार लिया है? इन अदालतों को हम अपनी जूती के नोक पर रखते हैं। इन अंग्रेज़ की अदालतों को, जो अंग्रेज़ों की बनी हुई है ना, ये जूती के नोक पर है हमारी, इसलिए हम इन अदालतों को नहीं मानते। आपके नज़दीक होगा ये दारुल कुफर 10 दफ़ा होगा, हमारे नज़दीक नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी मुल्क है ये। दीनी जमातें इसमें अपना क्या किरदार अदा कर सकती हैं? जमीयत उलमा इस्लाम है, जमात इस्लामी है, उन्होंने रास्ता ही यहूद और नसारा का पुरअमन जद्दोजहद का रास्ता अख्तियार किया। ये हजरात पार्लियामेंट में ना होते ना, ये जो आपका जामिया हफ्सा एक दफ़ा गिरा, ये 36 मरतबा बिल्डोज हो जाता है। सबसे पहले तो ये मुनाफिकों से हम निजात पाए ना, जो ये सारे के सारे मुजाहिदीन के खिलाफ खुद खड़े होते हैं। ये जो पाकिस्तान की फ़ौज पे हमले कर रहे हैं, ये तालिबान, टीटीपी, ये वाले मुजाहिद, इनको हम कातिल और दहशतगर्द मानते हैं। ये सीढ़ियों की दुकानों में धमाके करने वाले और ये फौजियों को ज़िबा करने वाले। अब ये सारे मुस्लिम लीग ही, ये तो मुनाफिक लीग है। मुस्लिम लीग जो है सबसे बड़ी मुनाफिक लीग है, ये सबसे बड़ा मुनाफिकों की जमात है। इनको जो जहाँ से इख्तियार मिल जाए, पैसा मिल जाए, उसके साथ दोस्ती लगा लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुज़ुर्ग वारम हज़रत मौलाना अब्दुल अज़ीज़ साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया हज़रत फरमा रहे हैं कि हम अब्दुल कवी को कोड़े मारेंगे और उसका इंतज़ाम करेंगे, या पकड़ के तहखाने में कोड़े मारेंगे। और ये भी फरमा रहे हैं कि कोड़े सिर्फ़ उसको लगने वाले नहीं हैं, बल्कि कोड़े तो यहाँ बहुत सारे सियासतदानों को और जमीयत का भी नाम लिया और बहुत सारे उलमा को भी लगने वाले। पहली बात तो ये है कि अगर अब्दुल कवी को आपने कोड़े मारने, उसका अहतमाम करना है, तो उस दिन फिर आपने धमकियाँ दे के क्यों निकाला? बांध लेते, आप वहाँ मार देते कोड़े, उसको नीचे ले जाके तहखाने में उसकी वीडियो बनाते, लग पता जाता दुनिया को। आपको भी पता है कि आपसे ये कोड़े नहीं मारे जाएंगे, और अब्दुल कवी को नहीं मारे जाएंगे जिसके बनते भी हैं, तो आप औरों को क्या मारेंगे? और फिर आप बार बार जमीयत का नाम क्यों लेते हैं? वो तो है ही उलमाए इस्लाम, उलमाए इस्लाम की जमीयत है। पहले भी अब भी हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब पर 3 कातलाना हमले हुए हैं। हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब इस वक्त वो जो बुलूगत वाला बिल भेज रहे हैं, ये लोग 18 साल की उम्र से कम शादी नाजायज़ कर रहे हैं, उस पर हज़रत ने फरमाया कि ये ख़त्म करो वरना हम सड़कों पर होंगे। और हज़रत की बड़ी हिमायत हो रही है पख्तून मुआशरे, बलूचिस्तान मुआशरे से। अमल वली ख़ान जैसा आदमी वो बोला, उसने कहा यार ये तो इसका ताल्लुक़ बुलूगत से, उम्र से थोड़ी है। ये हज़रात पार्लियामेंट में ना होते ना, ये जो आपका जामिया हफ्सा एक दफ़ा गिरा, ये 36 मरतबा बिल्डोज हो जाता है। आप एक हैं अकेले। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको हिम्मत, जुर्रत, बहादुरी सब अता फरमाया। आप चाहते क्या हैं? आपको मरना है और सबकी मौत के दरवाजे खोलने हैं आपने। अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला आपको उम्र दे। आपसे देखकर हम जुर्रत और हमीयत सीखते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप बैल मुझे मार, जाके इधर टक्कर मार, उधर टक्कर मार। अब्दुल कवी को तो आपसे कोड़े मारे ना गए, और आप कह रहे हैं जी वो जमीयत वालों को लगेंगे, कई सियासतदानों को लगेंगे। यानी जो घर बैठे हो ना, अगर मैं बचा रहा तो मैं तुम्हें कोड़े मारूंगा, नहीं तो पहली फुर्सत में मुझे मारो आके। जो गैरत और हमीयत का दर्स उम्मे हसन साहबा दे रही हैं, जो आप दे रहे हैं, मुझे नहीं पता अब जामिया फरीदा की क्या सूरत हाल है, लेकिन मैंने पिछले दिनों वीडियो देखी, आप वहाँ जिक्र करा रहे थे। अल्लाह करे वो आपके पास हो, और अल्लाह ताला आपको ऐसे 20 इदारे दे, आप जैसे गैरतमंद लोग तलबा में गैरत मुंतकिल करें, हमीयत मुंतकिल करें, असल दीन मुंतकिल करें। मौत के रास्ते ना पूछें आप। और ये नेट पे आके ना, अब आप मेरे बड़े हैं लेकिन इसको बढ़ के मारना कहते हैं, मतलब आप मौलवियों के सुल्तान राही बन गए हैं। आप ना करेंगे, अल्लाह ताला आपकी हिफाजत करे। आप वो उसकी बात ही ना करें जो आपसे नहीं हो पाएगा। और फिर धमकियाँ
تو آپ کی نوک کے زبان پر ہے. انہوں نے کہا عبدالقوی کہہ رہے ہیں میں پرچہ کروں گا. آپ نے کہا میں مجاہدین سے کہوں گا اس کا علاج کرو. تو مجاہدین کا تو ہلکے سے ہلکا علاج کیا ہوگا؟ وہ مجاہدین کون ہوں گے؟ اب میں یہاں پر نا کچھ باتیں کرنا نہیں چاہ رہا. یہ جو پاکستان کی فوج پہ حملے کر رہے ہیں، یہ طالبان، ٹی ٹی پی، یہ والے مجاہد، ان کو ہم قاتل اور دہشت گرد مانتے ہیں. یہ سیڑھیوں کی دکانوں میں دھماکے کرنے والے اور یہ فوجیوں کو ذبح کرنے والے. ایک اسلامی مملکت میں آپ کے نزدیک ہوگا یہ دارالکفر 10 دفعہ ہوگا، ہمارے نزدیک نہیں ہے. الحمدللہ اسلامی ملک ہے یہ. ہمارے پاس الحمدللہ حضرت شیخ الاسلام بھی ہیں، مدارس بھی ہیں، مساجد بھی ہیں، خانقاہیں بھی ہیں، تبلیغی مراکز بھی ہیں. مانا یہاں پر غالب ہے، کفر کا نظام غالب ہے، یہاں بے حیائی غالب ہے، لیکن اس کے وہ طریقے جو آپ کر رہے ہیں، آپ اکیلے دنیا میں سمجھدار نہیں ہیں. اور آپ کہتے ہیں جی ہم فلاں کو کوڑے ماریں گے، فلاں کو کوڑے ماریں. اس کا مطلب ہے کہ آپ ماشاءاللہ وہ ہیں، آپ سے نہ کبھی کوئی گناہ سرزد ہوا. آپ اپنے وقت کے امام معتزلی ہیں. آپ سے نہ کوئی کبیرہ نہ کوئی صغیرہ کو گناہ سرزد ہوتا ہی نہیں ہے. وقت کے جنید بغدادی اور سفیان ثوری ہیں آپ. ہلکا رکھیں مولانا، ہلکا رکھیں. لوگ آپ سے سیکھ رہے ہیں، جڑ رہے ہیں، لیکن اللہ کرے لوگ آپ سے اور جڑیں اور سیکھیں اور بچیاں. میں تو کہتا ہوں وہ جامعہ حفصہ گرنے سے پہلے جو 10,000 بچیاں تھیں، یہ پچھلے 10-15 سال آپ نے وہ انقلاب چلایا ہوتا نا، آپ صحیح معنوں میں بندوق لے کے اٹھتے، آپ کا انقلاب حاوی ہوتا. یہ نہ کریں. یہ مطلب دوسرا کوئی عالم نہیں ہے، دوسرا کوئی انسان نہیں ہے، دوسرا کوئی نمازی نہیں ہے. ساری دنیا کا حق، ساری دنیا کا تقوی، ساری دنیا کا جہاد، ساری دنیا کی عظیمت، ساری دنیا کی جرت، حمیت، بہادری اور غیرت وہ آ کے سما گئی ہے آپ میں. اور کیسے لگا سکتے ہیں آپ کوڑے؟ دوسروں کو تو آپ کہتے ہیں جی پگڑی نہیں باندھتے، آپ پگڑی پہ بھی کہتے ہیں. آپ کیسے لگا سکتے ہیں کوڑے؟ آپ امیر المومنین ہیں، وقت کے حاکم ہیں. یہ لال مسجد اور جامعہ حفصہ، یہاں پر کوئی الگ سلطنت قائم ہے، آپ اس کے امیر المومنین ہیں، آپ کے حکم سے لگیں گے کوڑے. قوت جابرہ اور نافذہ آپ کو حاصل ہے، اور اگر آپ کو حاصل ہے تو پھر آپ کیوں کہہ رہے ہوتے ہیں فلاں میرا ساتھ دے، فلاں میرا ساتھ؟ آپ کو جمعیت سے تکلیف کیا ہے؟ آپ کو جمعیت سے تکلیف یہ ہوگی کہ جمعیت والے آپ کے راستے پر نہیں چل رہے. نہیں چلتے بھائی، ہم لوگ اس ملک میں نہیں چلنا، ہمیں قتل و غارت پہ نہیں اٹھانی ہمیں بندوق. اور آپ نے جو بندوق اٹھائی ہوئی ہے تو آپ نے کون سا تیر مار لیا ہے؟ یہاں علماء ہیں، ہر ایک کا اپنا طریقہ ہے. وہ آپ کو نہیں چھڑتے تو آپ بھی کسی کو نہ چھڑیں. آپ لوگوں کو کوڑے مارنے کی دھمکیاں نہ دیں. آپ یہ نہ کہیں فلاں کو لگیں گے، فلاں کو لگیں گے. اور شرعی طور پہ آپ بھی غلط بات کر رہے ہیں. آپ نہیں مار سکتے کوڑے. میں نے یہ بیان ریکارڈ کرانے سے پہلے میں نے وہ کھول کے دیکھا ہے. وہ امیر المومنین کر سکتا ہے، حکومت وقت کر سکتی ہے، آپ نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ آپ کی حیاتی کرے، اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہم پر سلامت رکھے. اللہ نہ کرے آپ کو کچھ ہو. آپ کو کچھ اندازہ ہے آپ کو یا ام حسان صاحبہ کو کچھ ہو گیا تو یہاں مگرمچھ کیسا منہ کھول کے بیٹھا، یہ نگل جائیں گے ہر چیز کو. اور پچھلے والوں سے نہیں سنبھالا جانا مولوی صاحب، اللہ کا واسطہ ہے مت کریں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو، لال مسجد کو، جامعہ حفصہ کو، یہ جتنے آپ سے متعلق ادارے، اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے. ان کو بلڈوز نہ کروائیں. آپ بیل مجھے مار والے کام نہ کریں. بٹ ٹھیک ہے، اس نے غلط حرکت کی، اس کو آنا ہی نہیں چاہیے تھا دارالفتہ. آپ گئے، آپ نے اس کو نکالا. اور ایسے شخص کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا. پرلے درجے کا بےہودہ انسان ہے وہ. ایک عالم دین کو علماء کا مذاق بنا دیا، اس آدمی نے دین کا مذاق بنا دیا. لیکن یہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ اٹھا کے جی جمعیت کو بھی مار دیں گے اور پتہ نہیں کتنے علماء کو آپ کوڑے مار دیں گے. اچھا پھر آپ کی یہ بھی مزے کی بات ہے، آپ ویسے ہی بیان کسی کا سنتے نہیں. آپ شروع کے 2 منٹ سنتے، ٹائم تو آپ کے پاس ہے نہیں. اسپیڈ آپ کی ماشاءاللہ 290 اسپورٹ موڈ لگا ہوتا ہے ہر وقت آپ کا. وہ 2-3 منٹ سن کے آپ اس کے اوپر جو ہے نا پھر نئے بیان کر دیتے ہیں. اور باقی ناراض مت ہوئیے گا، اب آپ سوشل میڈیا پر ہیں، اب آپ سریے والے کے ظلم پہ ویڈیوز بنا رہے ہیں، عبدالقوی پہ بنا رہے ہیں، ہر ایک پہ بنا رہے ہیں. تو دیکھیں جناب، وہی حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب والی بات ہے. انہوں نے کہا کہ دیکھو جب فوج سیاست میں آئے گی تو پھر سیاست فوج میں جائے گی. تو اگر فوج بات کرے گی تو فوج کو بات سننی پڑے گی. تو بالکل اسی طرح مولانا آپ سوشل میڈیا پر آئیں گے، آپ ہر ایک سے پنگے لیں گے تو پھر آپ کو باتیں سننی پڑیں گی. لیکن باتیں وہ کریں جو آپ لوگوں کو درس دیتے ہیں، ایٹ لیسٹ اس کے مطابق کریں. آپ شرعی حدود میں کریں. یو آر ناٹ امیر المومنین اینڈ یو ڈونٹ ہیو اے رائٹ ٹو سنسار اینی ون. تو سلامت باشی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.